हेलो गाइस, हाउ पाकिस्तान इज पावरफुल। ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है बिकॉज देखा जाए तो पाकिस्तान जो है उसमें पावरफुल बनने का मतलब एक जो बहुत बड़ा जुनून है ना, उसका बहुत बड़ा हाथ इंडिया का रहा है, क्योंकि वो इंडिया को देख के ही अपने आप को और स्ट्रॉन्ग करना चाहता है। लेकिन हमने देखा कि मुस्लिम देशों के मुकाबले पाकिस्तान तो मतलब सबसे टॉप पे आता है। तो वो क्यों है ऐसा, तो वो हम पाकिस्तान अब इतना मजबूत और ताकतवर बन चुका है कि कोई भी मुल्क इस पर हमला करने से पहले हजार सीरियसली बार ट्रू। सोचता है, और जिसने कभी ऐसी गलती की उसे दुनिया भर में रुसवाई और जिल्लत का सामना करना वही पड़ा। वही आज तक वो अपने जंगी तैयारों की तबाही और अपनी रुसवाई को छुपाने के लिए ड्रामे बना रहा है। लेकिन असल सवाल ये है कि क्या वाकई पाकिस्तान इतना ताकतवर है कि अमेरिका जैसी सुपर पावर को भी मात दे दे सकता, सकता वही है? वही। मात दे और सकता अगर है, हाँ ये तो तो मुझे इसके नहीं यार लगता। वजूहात क्या सेम, हैं? क्योंकि नाजरीन, इस अमेरिका हकीकत को जानने डेवलप्ड के लिए है, हमें पूरे तारीख वर्ल्ड में की सबसे झांकना स्ट्रॉन्ग होगा। देश है जब वो। सोवियत यूनियन को अफगानिस्तान में शिकस्त हुई, उसी दौरान जर्मनी के शहर बर्लिन में एक अहम इजलास हुआ। इजलास के बाद एक सहाफ़ी ने बरतानिया के वजीर आज़म मार्गरेट थैचर से सवाल किया कि सोवियत यूनियन अब ख़त्म हुआ और आपने अपने मकासद हासिल किए, तो क्या अब नेटो को ख़त्म कर दिया जाएगा? कुछ देर खामोशी के बाद मार्गरेट थैचर ने जवाब दिया, नहीं, बिल्कुल नहीं, क्योंकि अभी कुछ काम अधूरे क्या हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर वो अधूरे काम क्या क्या है? थे? वही वही नेटो का मकसद तो सोवियत यूनियन को रोकना और इसे ख़त्म करना था। लेकिन जब सोवियत यूनियन बाकी ही नहीं रहा, तो फिर नेटो को ताकतवर बनाने की क्या ज़रूरत थी? असल हकीकत ये कि उस वक्त आलमी ताकतों का सबसे पहला हदफ इराक था और दूसरा हदफ पाकिस्तान था। ओके। 1981 में इसराइल ने इराक के एटमी प्लांट पर हमला करके इसे तबाह कर दिया। दुनिया को बताया गया कि ये कार्रवाई सिर्फ इसराइल ने की, हाँ हाँ लेकिन हाँ। हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स तो थी। ये मिशन सिर्फ इसराइल का नहीं था, बल्कि अमेरिका अमेरिका का और भी नेटो था। ममालिक भी इस साजिश में शामिल थे। मकसद साफ था, इराक को एटमी ताकत बनने से रोकना। जिसके बाद इराक के ओज़ेराक एटमी प्लांट को इसराइल ने चंद मिनटों में मिट्टी का ढेर बना दिया। लेकिन ये तो पहला मरहला था, अगला नंबर पाकिस्तान का था। वही फार्मूला, वही साजिश पाकिस्तान के एटमी प्लांट के खिलाफ लॉन्च की गई। इसराइली जंगी तैयारे इंडिया और मगरबी ताकतों की मुकम्मल सरपरस्ती में पाकिस्तान के एटमी प्लांट को निशाना बनाने के लिए उड़े। इनका मंसूबा बिल्कुल इराक वाला था कि चंद मिनटों में पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम तबाह कर दिया जाए। लेकिन यहाँ पाकिस्तान ने वो कारनामा कर दिखाया जिसने दुनिया की ताकतवर तरीन ममालिक को हिलाकर रख दिया। वही। क्या? पाकिस्तान एयरफोर्स ने न सिर्फ दुश्मन के इस मंसूबे को नाकाम फिर? बनाया, बल्कि इसराइली तैयारों को ऐसी इबरतनाक शिकस्त दी कि वो दुम दबाकर तल अबीब वापस भाई भागने पर मजबूर साहब। हो गए। ये वो लम्हा था जब दुनिया को एहसास हुआ कि पाकिस्तान इराक नहीं, ये एक मुख्तलिफ हकीकत है और इस पर हाथ डालना आसान नहीं। तब से पाकिस्तान के खिलाफ एक सर्द जंग का आगाज हुआ जो अब तक जारी है। शानदार। इसके बाद 1991 में अमेरिका ने नेटो अफवाज के साथ मिलकर इराक पर हमला किया और इसे खंडरात में बदल दिया। वाह फिर यार। 9/11 के बाद अफगानिस्तान की ईंट से ईंट बजा दी गई। फिर एक एक करके अरब दुनिया को निशाना बनाया गया। इराक को दोबारा मलबे का ढेर बनाया गया, लीबिया को तबाह कर दिया गया, शाम को खाना जंगी में झोंक दिया गया, मिस्र को कमजोर किया गया, पूरे अरब दुनिया में खून की होली खेली गई। लेकिन इन सब के बावजूद पाकिस्तान न सिर्फ कायम रहा, बल्कि पहले से ज्यादा मजबूत और ताकतवर बन गया। अब सवाल ये है कि आखिर पाकिस्तान क्यों बच गया? वही। क्या पाकिस्तान और अमेरिका की दोस्ती ने इसे महफूज रखा? नहीं, और हरगिज नहीं। पाकिस्तान सिर्फ और सिर्फ इसलिए बचा कि ये एक मजबूत और एटमी ताकत है। अगर आलमी ताकतों का बस चलता तो वो कब का पाकिस्तान पर हमला कर चुके होते। लेकिन पाकिस्तान पर हमला करना बच्चों का खेल नहीं। नाज़रीन, बच्चों का ये खेल तारीखी वाक़यात बयान करने का मकसद सिर्फ इतना है ताकि आपको समझने में आसानी रहे कि दुनिया का कोई भी सुपर पावर हो, इसके लिए पाकिस्तान को जंग में शिकस्त देना या इसे मुकम्मल तौर पर तबाह करना मुमकिन नहीं। अब पूरी जरा तरीके से अंदाजा तबाह तो करें, कोई भी नहीं अमेरिका कर का सकता। सालाना वही। दिफाई बजट तकरीबन 1200 अरब डॉलर्स हैं, जबकि पाकिस्तान का दिफाई बजट सिर्फ 6 अरब डॉलर्स वही। हैं। यानी अमेरिका पाकिस्तान से 1000 गुना ज्यादा ताकतवर है। लेकिन इस सब के बावजूद अमेरिका पाकिस्तान पर हमला करने की जुर्रत नहीं कर सकता। अगर ये इतना आसान होता तो आज से 22 साल पहले वो ये हमला कर चुका होता। पाकिस्तान के पास आज 300 से जायद एटमी हथियार हैं। इसके पास बैनुल बरियाज़म मिसाइल टेक्नोलॉजी भी मौजूद है। और सबसे खतरनाक बात ये
کہ پاکستان سیکنڈ اسٹرائک کیپیبلٹی بھی حاصل کر چکا ہے، یعنی اگر دشمن نے پاکستان پر ایٹمی حملہ کیا اور خدا نہ خواستہ پاکستان مکمل طور پر تباہ ہوا تو خودکار نظام کے ذریعے پاکستان کے ایٹمی میزائلز دشمن کے ملک پر برس پڑیں گے۔ یہ ٹیکنالوجی دنیا کے صرف چند ممالک کے پاس ہیں اور پاکستان ان میں شامل ہے۔ یہی اصل وجہ ہے جس نے امریکہ اور اس کے اتحادیوں کو ہمیشہ پاکستان پر حملہ کرنے سے روکے رکھا۔ فرض کرے امریکہ پاکستان پر حملہ کرتا ہے تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ کیا اتنی آسانی سے پاکستان دنیا کے نقشے سے مٹ جائے گا؟ کیا پاکستان کا حال بھی افغانستان، عراق اور شام جیسا ہوگا؟ ناظرین، اس جنگ میں پاکستان تنہا نہیں ہوگا۔ چین پاکستان کا بہترین اتحادی ہے اور وہ پاکستان کے ساتھ اس جنگ میں کھڑا ہوگا۔ روس امریکہ کا روایتی حریف ہے، وہ بھی اس جنگ میں امریکہ کا ساتھ کبھی نہیں دے گا۔ آپ یہ سن کر حیران ہوں گے کہ بھارت بھی امریکہ کا ساتھ دینے سے گریز کرے گا، کیونکہ اگر اس نے ایسا کیا تو خود اس کی سالمیت خطرے میں پڑ جائے گی، جس کے بعد روس، چین اور پاکستان کے غضب کا سامنا بھارت کبھی نہیں کر پائے گا۔ یہ جنگ صرف جنگ نہیں ہوگی بلکہ قیامت کا منظر ہوگا۔ امریکہ کے اتحادی ممالک، اس کے بحری بیڑے سب پاکستانی میزائلز کے نشانے پر ہوں گے۔ یہ تیسری اور آخری عالمی جنگ ہوگی جس میں دنیا کے آدھے سے زیادہ ممالک صفائی ہستی سے مٹ جائیں گے۔ دوستو، ہمارا مقصد ہرگز یہ نہیں کہ پاکستان امریکہ کو مکمل شکست دے سکتا ہے۔ ظاہر ہے امریکہ کے پاس بے پناہ وسائل ہے، طاقت ہے اور دنیا کا سپر پاور ہے، لیکن یہ کہنا بھی بالکل غلط ہے کہ اس جنگ میں صرف پاکستان تباہ ہو جائے گا، بلکہ اس جنگ میں کئی طاقتور ممالک دنیا کے نقشے سے مٹ جائیں گے۔ اور یاد رکھے، پاکستان کے پاس صرف ہتھیار ہی نہیں بلکہ 2 کروڑ نوجوان ایسے ہیں جو ملک کے لیے جان دینا سب سے بڑا اعزاز سمجھتے ہیں۔ پاکستان کی بری، بحری اور فضائی افواج دنیا کی بہترین افواج میں شمار ہوتی ہیں، اس لیے پاکستان کی سرزمین پر فوج اتارنا تو دور کی بات، اس کے فضائی حدود میں داخل ہونا بھی ناممکن ہے۔ اور اگر کوئی ملک یہ غلطی کرتا ہے تو پاکستان اس کے لیے قبرستان ثابت ہوگا۔ مختصر یہ کہ اگر امریکہ نے پاکستان پر حملہ کیا تو شاید دھرتی پر اس جنگ کے ہار یا جیت کا فیصلہ کرنے والا کوئی زندہ نہ بچے، اور شاید یہ انسانوں کے درمیان لڑی جانے والی آخری جنگ بھی ہو۔ جب 2 ایٹمی طاقتیں آخری سانس تک لڑتی ہیں تو اس کے نتائج کس قدر خطرناک ہو سکتے ہیں شاید میں یا آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ پاکستان ویسے تو کافی زیادہ اسٹرانگ ہے، لیکن امریکہ سے پاکستان کو کمپیئر کرنا تھوڑا سا زیادہ ہو گیا، بیکاز جس دیش سے یا پھر جس ورلڈ بینک سے جا کے لون لیا جاتا ہے وہ ورلڈ بینک کو اسپانسر کرنے والا ہی امریکہ ہے، تو میرے خیال سے پاکستان کہیں نہ کہیں یہ تو بالکل بھی امیجن نہیں کر سکتا۔ ایون میرے خیال سے یہ سب سے چھوٹا وار ہوگا اگر پاکستان اور یو ایس کا وار ہوتا ہے، بیکاز وہ تو بہت جلدی ختم ہو جائے گا، اور یو ایس تو مطلب ان کی اکنامی سب چیز یوں ٹھپ کر سکتا ہے۔ تو جہاں تک بات کی جائے مطلب باقی سارے دیشوں کی، تو آف کورس ان کے ساتھ پاکستان آف کورس لڑ سکتا ہے، اینڈ پاکستان کے پاس ہمت ہے کہ بھائی وہ اپنی اکنامی کو بھی تھوڑا رکھ کے اس ٹائپ پہ لڑ سکتا ہے، لیکن امریکہ کے کمپیریزن میں تو کہیں نہیں ہے سیریسلی۔ اور مطلب کہ اور بھی کہیں نہ کہیں بیوقوفی بھی ہوگی اگر مطلب کہ جو پاکستان ہے وہ امریکہ کے ساتھ لڑ لیتا ہے، تو وہ بیوقوفی ہی ہے کہیں نہ کہیں اپنے آپ میں، کیونکہ کہیں نہ کہیں جو پاکستان ہے وہ پورا ہی ختم ہو جائے گا، کیونکہ یار سپر پاور ہے وہ امریکہ، ہے نا۔ اور موسٹ امپورٹنٹلی کہ وہاں کی ٹیکنالوجی وغیرہ پاکستان کے کمپیریزن کافی زیادہ آگے، اور اس ویڈیو میں خود ہی بولا گیا ہے کہ جو امریکہ ہے وہ پاکستان سے 100 ٹائمز ڈیولپڈ ہے، تو آپ کیسے مطلب کہ بول سکتے ہو؟ تو وہ تو آئی ہوپ ایسی چیزیں نہ ہی ہو، اور اگر ہو بھی جائے فیوچر میں تو بہت مشکل ہوگا پاکستان کا بچنا، یہ تو ہمیں پتہ ہے۔ بھائی آپ لوگوں کو یہ ویڈیو کیسی لگی آپ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائے گا، تو اسے لائک کرتے جائے، کمنٹ کرتے جائے، شیئر کرتے جائے اور اور سبسکرائب کرتے جائیے۔ بائے۔